हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त हजरात खैरियत से होंगे। आप लोगों को खुशामदीद वेलकम करता हूँ दिल की गहराइयों से। जिस मेरे प्यारे भाई मेरी प्यारी बहन ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा दें, क्योंकि अमलियात की वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो अमल आप लोगों की खिदमत में लेके हाज़िर हुआ हूँ, ये इतना आसान मुजरब आज़मूदा अमल है, ये शैतानी अमल है। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को आप लोग एक बार कर लेते हैं तो इस अमल में 100% 100% कामयाबी होगी। ये बिन्नत अबलीस का अमल है। अगर आप लोग मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर कर लेते हैं, इस अमल में 100% कामयाबी होगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूं कि अगर आप लोग बिन्नत अबलीस के साथ एक बार हम बिस्तरी सेक्स कर लेते हैं तो समझो कि आप दुनिया का हर जायज़ नाजायज़ काम आप ले सकते हैं। बिन्नत अबलीस की सबसे पहले शर्त ये है कि आप इनके साथ हम बिस्तरी करें और उसके बाद आप कोई भी दुनिया का जायज़ हो नाजायज़ हो काम आप ले सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये एक रात का अमल है। ये इतना पावरफुल अमल है कि आप अगर लॉटरी प्राइज़ का शौक़ रखते हैं, लॉटरी या बॉन्ड का शौक़ रखते हैं, कोई भी आप नंबरात खेलते हैं, प्यारे दोस्तों आपको बता दूं कि अगर आप कोई भी नंबरात का यानी कि शौक़ रखते हैं, लॉटरी प्राइज़ के बारे में और प्राइज़ अमाउंट के बारे में, कोई लॉटरी छट्टा के बारे में, कोई भी अगर आप नंबरात का शौक़ रखते हैं, आपको बिन्नत अबलीस जो है हर काम में आपकी मदद मिलेगी। आपको नंबरात के बारे में बताएगी। अगर आपको मोहब्बत के बारे में नाकामी का सामना करना पड़ा है तो उसमें भी आपको पूरी मदद मिलेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, मेरी प्यारी बहनों, आपको बता दूं कि इस अमल को सिर्फ़ मर्द हज़रात कर सकते हैं। इस अमल को औरतें नहीं कर सकती, क्योंकि ये बिन्नत अबलीस का अमल है। सिर्फ़ इस अमल को मर्द हज़रात कर सकते हैं, क्योंकि बिन्नत अबलीस की पहली शर्त जो है वो ये है कि आप बिन्नत अबलीस के साथ हम बिस्तरी करेंगे तो उसके बाद ही आप लोगों को अमल में कामयाबी मिलेगी। अगर आप लोग हम बिस्तरी नहीं करते हैं तो आप लोगों को अमल में कामयाबी बिल्कुल नहीं मिलेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, आप लोगों को एक बात और बता दूं, ये ख़ास मेरी तरफ़ से उन लोगों के लिए एक तोहफ़ा है जिनकी बातनी आँख बंद है, जिनकी रूहानियत कम है। जो मेरे प्यारे भाई मेरे प्यारे बुज़ुर्ग अमल कर कर के परेशान हो चुके हैं, ये ख़ास मेरी तरफ़ से उन लोगों के लिए एक तोहफ़ा है। अगर आप लोग मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर इस अमल को कर लेते हैं तो इस अमल में 100% 100% कामयाबी मिलेगी। बहुत सारे मेरे ऐसे दोस्त हैं कि मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कॉल करके मुझे कहते हैं, बिलाल भाई हमने बहुत ज़्यादा अमल किए लेकिन यूट्यूब पर आज तक किसी अमल ने ऐसा अमल नहीं बताया कि जिस अमल में कामयाबी मिली है और ना ही कोई हाज़िरी महसूस हुई है। लेकिन आपके जितने भी अमल आपने अपलोड किए हैं, अमल में हाज़िरी जो है वो हमें महसूस होती है और नज़र भी परी आ जाती है, लेकिन कामयाबी नहीं मिलती, रच्चत हो जाती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप अमल में कोई मिस्टेक कर देते हैं तो इसलिए आप लोगों को अमल में कामयाबी नहीं मिली। तो मेरे प्यारे भाइयों, मेरे प्यारे दोस्तों, जितने भी अमल मैंने अपलोड किए हैं, मेरे प्यारे दोस्तों आपको बता दूं कि जितने भी मैंने अमल अपलोड किए हैं, पहले मैं अपने शागिर्दों से अमल करवाता हूं, आज़माता हूं और उस अमलों की अच्छे से तहकीकात करके और फिर आप लोगों की खिदमत में अमल को अपलोड करता हूं। तो मेरे प्यारे भाइयों, अगर आप कोई गलती मिस्टेक करते हैं अमल में तो इसलिए आप लोगों को नाकामी का सामना करना पड़ता है। जितने मैंने आज तक अमल किए हैं, कम से कम 170 लोगों ने अमल किए हैं और उनको कामयाबी भी मिल सकी है। जिन लोगों को अमल में कामयाबी नहीं मिली है वो कोई गलती मिस्टेक कर देते हैं, इसलिए जो है अमल में कामयाबी नहीं मिली। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, अब चलते हैं अमल की तरफ।
50 منٹ میں بنت ابلیس کو حاضر کرنے کا بہت آسان میرا خود کا مجرب آزمودہ عمل ہے۔ اس عمل کو مرد حضرات کر سکتے ہیں، اس عمل کو عورتیں نہیں کر سکتی۔ یہ خاص میری طرف سے ان لوگوں کے لیے ایک تحفہ ہے جو نان مسلم ہیں، سکھ، عیسائی، ہندو لوگ ہیں۔ یہ خاص میری طرف سے ان لوگوں کے لیے ایک تحفہ ہے۔ اس عمل کو آپ اگر میرے بتائے گئے طریقہ کار پر کر لیتے ہیں تو اس عمل میں 100% 100% کامیابی ملے گی۔ میرے پیارے دوستو، آپ کو بتا دوں کہ جب بنت ابلیس حاضر ہوتی ہے، بنا کپڑوں کے حاضر ہوتی ہے، لیکن آپ نے لالچ میں نہیں پڑنا۔ اگر تھوڑی سی بھی آپ مسٹیک کرتے ہیں اس میں آپ کو رچت ہو سکتی ہے، آپ کا نقصان ہو سکتا ہے۔ تو آپ نے بالکل ہوشیاری کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ جب بنا کپڑوں کے حاضر ہوگی تو یہ اتنی خوبصورت لگے گی، اتنی خوبصورت لگے گی، جتنی بھی تعریف کی جائے اتنی کم ہے۔ جتنا بھی آپ کو لالچ میں لے کے آئے، لیکن آپ نے لالچ میں نہیں آنا، اپنا منتر ورت جو ہے وہ آپ نے چالو رکھنا ہے۔ لیکن آپ اگر منتر کو روک دیتے ہیں اس میں آپ کا نقصان ہے، آپ کو رچت ہو سکتی ہے۔ میرے پیارے دوستو، عمل کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اس عمل کو رات 12 بجے کے بعد کرنا ہے، رازداری کے ساتھ کرنا ہے، بند کمرے میں کرنا ہے، اور عمل جب کرنے بیٹھیں گے اسی ٹائم آپ نے اپنے کپڑے اتار کے چارپائی پہ بیٹھ کے اس عمل کو کرنا ہے۔ عمل کرنے سے پہلے آپ نے بازار سے ایک پرفیوم لینا ہے۔ ایک پرفیوم جب آپ لے لیں گے، جب عمل کرنے کے لیے چارپائی پہ بیٹھیں گے اسی ٹائم آپ نے جو پرفیوم لیں گے وہ اچھے سے اپنی باڈی کے اوپر چھڑک لینا ہے اور چارپائی کے اوپر چھڑک لینا ہے۔ اور اس کے بعد جو منتر ورت کرنا ہے وہ منتر ورت یہ کرنا ہے، ابھی آپ کو میں پڑھ کے ریکارڈ کروا دیتا ہوں، کیونکہ جو نان مسلم ہیں ان کو اردو نہیں آتی، اس لیے منتر میں لکھ کے نہیں بھیج رہا، میں ریکارڈنگ کروا دیتا ہوں، اس میں غلطی مسٹیک نہیں ہونی چاہیے۔ جو آپ نے منتر ورت کرنا ہے وہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ امر شواہا بنت ابلیس حاضر شو حاضر شو۔ یہ آپ نے 1000 مرتبہ ورت کرنا ہے۔ جب آپ اتنی تعداد میں منتر ورت کر لیں گے اسی ٹائم بنت ابلیس حاضر ہو جائے گی۔ حاضر ہوتے ہی آپ کو بولے گی آپ نے کیوں یاد کیا، کیوں پکارا، کیا چاہتے ہو؟ تو آپ نے بولنا ہے کہ میں آپ کو کوئی دکھ تکلیف نہیں دینا چاہتا، میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں۔ آپ حاضر ہو کے میرا ہر جائز ناجائز کام کرنا ہے۔ اور اس کے بعد پھر بنت ابلیس بولے گی ٹھیک ہے میں حاضر ہو کے آپ کا ہر جائز ناجائز کام کروں گی، لیکن ایک میری شرط ہے۔ جو آپ کو شرط بولے گی آپ نے ان کو بولنا ہے کہ میں کوشش کروں گا کہ آپ کی شرط پوری کر سکوں۔ آپ بولیے آپ کی شرط کیا ہے؟ جب آپ شیطان کی بیٹی آپ کو بولے کہ شرط میری یہ ہے کہ جب آپ مجھے حاضر کرنا چاہو اس سے پہلے آپ نے میرے ساتھ ہم بستری کرنا ہے، سیکس کرنا ہے، اور اس کے بعد حاضر ہو کے میں آپ کا ہر جائز ناجائز کام کروں گی۔ اس کے بعد آپ نے بولنا ہے ٹھیک ہے یہ شرط جو ہے میں آپ کی پوری کر دیتا ہوں، اور اس کے بعد پھر آپ نے بولنا ہے کہ آپ قسم اٹھاؤ کہ میرے گھر والوں کو مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچاؤ گی۔ جب یہ قسم اٹھا لے گی اور اس کے بعد آپ نے اس کو چارپائی پہ بلا کے اس کے ساتھ ہم بستری سیکس کر کے اسی ٹائم آپ نے اس سے قول قرار کر لینا ہے، اور حاضر کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ نے لے لینا ہے۔ یاد رہے دوستو، اگر آپ لوگوں کو کسی بات کی سمجھ نہ لگی ہو تو آپ میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے میرے سے رہنمائی کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ شیطان کی بیٹی کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروانا چاہیں آپ میرے سے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں، اس ٹائم تک اپنا خیال رکھیے گا۔